لیکن میں نے ویسے بھی ترس آ گیا یہ گڈی دیاں ڈسکاں بھی رستے ڈگ ہوئیں ٹر کے آیا ہے یہ بھی مظلوم سفر ہے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، تاجدار ختم نبوت، عمرے کا ٹکٹ ہے جی محفل کے اختتام پر انشاءاللہ۔ فخر النقبہ، عالی مرتبت، عالی وقار، عالی جناب، عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، عمر گزری ہے حاجی صاحب اسی دشت کی سیاہی میں، پانچویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں، نہ جانے بھائی صاحب دو لینا توڑی نظر نے، نہ جانے کس مقام پہ فائز تھی سیدہ، نہ جانے کس مقام پہ فائز تھی سیدہ، اٹھنا پڑا رسول کو تعظیم کے لیے، اٹھنا پڑا رسول کو تعظیم، ماشاءاللہ۔ ان کی شان میں اپنے باپ سے بڑھ کر میں نے بولا ہے، جو اپنے ابے کو سکھیا ہے اپنی ماں کو سکھیا تو بولنا ہے نا جی، ان کی شان میں اپنے باپ سے بڑھ کر میں نے بولا ہے، جو مجھ سے رہ جائے گا میرا بیٹا بولے گا، نبی نبی بولے گا، علی علی بولے گا انشاءاللہ۔ نصیر بھائی، اعظم بھائی آپ دا ممنون، مختصر جی حاضری ہے، وقت نو دیکھنے ہویا تے تابش بھائی سچی جڑی گل ہے کہ اے ساڑے او پیارے ثنا خان نے، محبوب عوام نے، اللہ اپنو سلامت رکھے، تے میں قصیدے تو ہی آغاز کر رہے ہوں، ماشاءاللہ سجدے تو سب نے کیے، اس کا نیا انداز ہے، اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے، اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے، یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے، ذرا مل کے بولو ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے، یا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے۔ حضرات ذوالوقار حجے عمر دا ٹکٹ ہے، تابش بھائی نے پڑھنا ہے، ذوق و شوق ٹھیک ہے وقت دے نال نال جڑا ہے، لیکن سبحان اللہ ماشاءاللہ یہ بھی ضروری ہے کہ توجہ زیادہ ضروری ہے۔ نصیر بھائی آپ دا حکم سگا حاضر ہوندہ، جس طرح رضوی صاحب نے وہ محبت دے انداز کہ اسی ایڈنی جلدی نہ لائے ہیں کہ اے
ਸਾਈਵਾਲ ਦਾ ਪੁਲ ਕਰਾਸ ਕਰਦੇ ਆ ਬਸ ਅਚਾਨਕ ਡਿਸਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਚਲ ਗਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਹੈਂਡ ਬ੍ਰੇਕ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਅਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਕਰੀਮ ਸਲਾਮਤ रखे। नसीर भाई फरोगे नात के हवाले नाल बड़ा एक खूबसूरत नाम है, खूबसूरत शख्स ने सलामत रखे। आज़म भाई और पूरी जितनी इंतज़ामिया है, खूबसूरत इंतज़ाम है, अच्छा प्रोग्राम है। करीम कायनात पाकां दा सदका साड़ी हाज़री नूं अपनी बारगाह च मकबूल मंजूर फरमाउन। आमीन कह छड़ो ज़रा ऊँची आखो ज़रा आमीन। ये बिस्मिल्लाह। ये बात किस कदर हंसी जो कह गए मुईनुद्दीन के दीन की पनाह हुसैन है। हाथ जाके बोलो ऐसा बादशाह हुसैन, जी आप ऐसा बादशाह हुसैन है। जबरदस्ती नहीं, मैं नहीं कहूँगा सारे हुसैन ही बैठे ने, कसम वाली गल नहीं। तुम माशाअल्लाह सोहने चेहरे नाल हस रहे हो तो सोहनी गल है। ऐसा बादशाह हुसैन है नसीर भाई। अरे मुनकिर तू मर जरा लहद में चल, पता चलेगा क्या हुसैन है, पता चलेगा क्या हुसैन है। अरे मुनकिर तुमर, अरे मुनकिर तुमर मर जरा लहद में चल, पता चलेगा क्या हुसैन है। ताबिश भाई रसूल अरे मर जरा लहद में चल, पता चलेगा क्या हुसैन है, पता चलेगा क्या हुसैन है। अरे मुनकिर तू मर जरा लहद में चल, पता चलेगा क्या हुसैन है। कुतुब शाने का पूरी डिवीजन इस चक नूं इस करके जानती है क्योंकि साहिबान ज़ौक़ इत्थे लोग मौजूद ने। जो पुल क्रॉस करते हैं तो हर आने वाले नूं भी ये इश्तियाक होंदा है कि मैं हाज़र होना है, तो हाज़र होकर बड़ी खुशी हुई है। जिस तरह रिजवी साहब कह रहे सन कि माशाअल्लाह कंबाइन प्रोग्राम हो रहा है, सारे अहबाब तशरीफ फरमाने मोहब्बत नाल, खलूस इखलास जिहड़ा है बड़ी बात है, तंग नजरी नहीं होनी चाहिए। हाँ ताबिश भाई रसूल हक ये कह गए, सुने ये हर कोई सुने, मेरा आता पता हुसैन है। वो खुश नसीब है जेड़ा हुसैन दे नाम ते हाथ चुकदा है, हर नूं तौफीक नहीं हुंदी। हाँ रसूल हक ये कह गए, सुने ये हर कोई सुने, मेरा आता पता हुसैन है। उड्डे जिन्ने भी शहबाज फिजाएं पर, सब तो वख परवाज हुसैन दिए, गुफ्तार किरदार ते हर एक शय वल्ला काबिल नाज हुसैन दिए। जदों कारी कुरान दी किरत करदा, मैनू लगदा आवाज हुसैन दिए। हाकम ते नमाज ने सब पढ़ दे, सब तो वख नमाज हुसैन हुसैन दिए। पताज जी दिया
जदीदियत बता, पता जदीदियत बता, कहाँ छुपेगा सर तेरा कि हर तरफ खड़ा हुसैन है, हर तरफ खड़ा हुसैन है, हर तरफ खड़ा हुसैन है। हाँ बता जदीदियत बता, बता जदीदियत बता, कहाँ छुपेगा सर तेरा कि हर तरफ खड़ा हुसैन है। आप सलामत रहें नसीर भाई, हो गया तुहाड़ियां मोहब्बतां, अल्लाह सलामत रखे, से तो सलामती च रखे, अल्लाह कमर्शियल जुमलियां तो महफूज रखे। सच्ची गल है, आज़म पराउण वाले भी चुने हुए ने। हाँ गल वे शबीर दी, पीरां दे पीर दी, गल वे शबीर दी, पीरां दे पीर दी, गल वे शबीर दी, पीरां दे पीर दी। हाँ गल वे शबीर दी, पीरां दे पीर दी। हाँ गल वे शबीर दी, पीरां दे पीर दी, गल वे शबीर दी, पीरां दे पीर दी। केड़ी गल? रब दा है कुरान कारी वल्ला हुसैन दा, रब दा है रब दा है कुरान कारी वल्ला हुसैन दा, अर्श आज़म निका आए मोहल्ला हुसैन दा। हाँ अर्श आज़म निका आए मोहल्ला हुसैन दा। हाँ अर्श आज़म निका आए मोहल्ला हुसैन दा। गल वे शबीर दी, पीरां दे पीर दे। हाँ गल वे शबीर दे, पीरां दे पीर दी। रब दा है कुरान कारी वल्ला हुसैन दा। नसीर भाई वक्त काफ़ी हो चुका है, मैं कसीदे दे बस 2 अशार पेश करके ताबश भाई नु समात करिए। नसीबों को जगाया है अली ने, मर्जी आले हो मोहब्बत ना खुद रसवान जी बिस्मिल्लाह। नसीबों को जगाया है अली ने, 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 हमें अपना बनाया है अली ने, हमें अपना बनाया है अली ने। अली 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 बोला, हमें अपना बनाया है अली ने। अली के नाम पर आज़म साहब, अली के नाम पर हम क्यों मरे ना, अली के नाम, अली के नाम पर हम क्यों मरे ना, हमें जीना सिखाया है अली ने, हमें जीना सिखाया है अली ने, हमें जीना सिखाया है अली ने। अली के नाम पर हम क्यों मरे ना, हमें जीना सिखाया है अली ने।
पंडाल से कहें जरा सुभान अल्लाह। मिटेगी मुस्तफा की नस्ल कैसे कि जब शजरा जलाया है अली ने, कि जब शजरा जलाया है अली ने, अली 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 मौला का जब शजरा जलाया है अली ने। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੈਰ ਮੌਜੂਦਗੀ ਚ ਸਾਰੇ ਸਨਾਖੰਡ ਪੜ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਕੋਲ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਹਾਂ ਕੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਦੋਂ ਆਪ ਪੜ ਰਹੇ ਹੋਣ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਆਪਣੀ ਤਰਜਮਾਨੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੀਤੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਹੈ। ਹਾਂ ਜ਼ਹਰਾ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ एहसान बथेरे हाँ सैयदा तेरे पुत्रा दे एहसान बथेरे सैयदा तेरे पुत्रा। बहुत खूबसूरत ऑपरेट कर रहे हो, अच्छा चला रहे हो, सारी रात दे बैठे हो। अल्लाह तुहानू सलामत रखे, सलामत रहो। बस यह कि जो वाइस जिस तरह पढ़ने वाला कढ़ रहा होवे आप भी ऊंजी आ जाओ उन्होंने नाल नाल ही। हाँ ज़हरा तेरे पुत्रा दे उन्होंने ही पढ़ रही यार एहसान बथेरे। बहुत शुक्रिया जी। लो जी हुण उन्होंने हुक्म हो गया मेरे मोहतरम दा जी। बिस्मिल्लाह ना हाथ ना जोड़ो, अल्लाह माफ़ी दे ना। मेरी जान मेरी एक गल सुनो, एक छोटी जी रिक्वेस्ट है यार, मैनू तुसी बुलाया नहीं नहीं ए फिर ए बदतमीजी है, ये बदतमीजी कर रहे हो तुसी मैं कह रहे हैं कि बदतमीजी कर रहे हो। मैनू जिन बुलाया मैनू वो कवेगा तू कौन होना है? तेनू पता है कि मैनू मुस्तफा ने निगाहां च रखिया। कोई शिकायत हो तो मैं बाहर आ जाना, मैं लिबड़ ली मेरे नाल। मैनू मुस्तफा ने निगाहां च रखिया गुनाहगार पर पनाह च रखिया। मैनू मुस्तफा ने निगाहां च रखिया गुनाहगार वाच रखे यार। साडा मकसद दिलाजारी नहीं, असी ते हुजूर दे सनाखाना दे नौकर हैं। मैं स्टेज रसूल ते हाँ, साई वालों मेरी गड्डी दियां डिस्कां डिग गई ने, मैं हैंड ब्रेक ते आया वां, अगों को विच कोई डाला लग सकता, कोई ट्रक लग सकता, यानी सिर्फ इस करके कि मेरे इस भाई नाल वादा होया है। मेहरबानी करया करो या तो लिख के दे दिया करो भी इन्ना पढ़ना है। ताबे साहब नूं ते असीं सारे सुनने वाले हैं। हाँ मैनू मुस्तफा ने निगाहां च रखिया गुनाहगार पर पनाह च रखिया। समाज करे जी गुनाहगार हाँ फिर भी पनाह च रखिया। हाँ मैं जर्रा मुस्तफा मैं ज़र्रा खाके तेरे मुस्तफा मैनू इस निस्बत हवावां च रखिया। और मेरी हाजरी दा आखिरी शेर समात फरमाओ। जेड़ा प्यार करदा जेड़ा प्यार करदा नबी नूं, जेड़ा प्यार करदा आले नबी नूं
میں خود التماس گزار ہوں تیرا نام نہ بھی لوں لوگ تجھے پہچانے آپ سلامت رہیں کتنا بڑا ہے مجھ پہ یہ احسان مصطفیٰ کہہ دیں سبحان اللہ کتنا بڑا ہے آپ تشریف لائیں کتنا بڑا ہے مجھ پہ یہ احسان مصطفیٰ کہتے ہیں لوگ مجھ کو ثنا خوان مصطفیٰ جبریل سے ہے مجھ کو نسبت قریب کی وہ بھی ہے اور میں بھی ہوں دربان مصطفیٰ ایک اور چھوٹی جی سرو دیکھو ہوتا بس ہو گیا پھر سے کس ویلے پھر سے کس ویلے اچھا جی ہاں سال لگتے ہیں ایسے ادھے منٹ دے جنہوں نے پتا ہے انہوں نے پتا ہے تو جنہوں بیچاروں سننا صفت مولا ہے سننا کی ہے جی صفت مولا ہے کان جڑے نے یہ بڑی ادھی عطا ہے ہاں میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے آپ جی ہیں آپ سلامت رہیں کتب شانے آلے ہو آپ تسی سلامت رہو میں تو اڈلے دعا گو ہوں تسی سلامت رہو میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے اور اے شعر بھی ہے ترجمانی بھی ہے سننے والے سن لو سو نبی کے در کے قضا تو رئیس ہیں محسن سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے حضرت اقبال فرماؤں نے تخت سکندری پہ وہ تھوکتے نہیں بستر لگا ہوا ہے جن کا تیری گلی میں سوال ہی فخر عباس تابش خدا کا شکر ہے سرکار نصیر الدین گیلانی فرماؤں دیا کہ خدا کا شکر ہے زمانے میں قدردانی ہے خدا کا شکر ہے زمانے کی قدردانی ہے جوان بھی نہ ہوئے تھے کہ پیر کہلائے تابش بھائی نو اللہ نے اچھے گلے تو نوازیا پھر وہ نعت گو شاعر نے اللہ سلامت رکھے اللہ برکت عطا فرمائے ایک چھوٹی جی جس طرح تو اڈا مرتبہ بہت زیادہ ہے لیکن مرتبے نو سمجھنا تو چاہیے نا جی جڑا مرتبہ ہوئے مرتبہ پڑھن والے نالوں زیادہ مرتبہ تو اڈا ہے ساڑھے پڑھن والے نالوں زیادہ مرتبہ تو اڈا ہے کس طرح سنن والے سرکار مدینہ دی سنت ادا کر رہے ہیں پڑھن والے حضرت حسان بن ثابت دی سنت ادا کر رہے ہیں تے افضل تے تسی ہوئے تے اس کر کے کچھ کہن لگے ہیں یہ دیکھ لیا کرو کہ میں سنت کے دی ادا کر رہے ہیں اسی صدے ہوئے آئے ہیں ایڈے اسی ویلے کوئی نہیں اپنا بڑا مشکل ٹائم ملتا ساڑھے کولوں تے اللہ کریم تانوں سلامت رکھے میں نصیر بھائی اعظم بھائی پوری انتظامیہ دا ممنون ہے میرے کولوں کو ایسی بات ہوئی ہے دل نہیں ہوندہ کہ ایسا کریے میں بہت عاجز آدمی ہوں یہ بھی نہیں کہنا چاہیے خود نہیں کہنا چاہیے ملک نو پتہ ہے بی بی دے بچیاں دا صدقے میں بہت ایک عاجز آدمی ہیں بہت عاجز آدمی ہیں تے اللہ تانوں سلامت رکھے سانو ہدایت رکھے فضل رکھے مہمانہ دی عزت نو سمجھن دی توفیق عطا فرمائے میں برسر سٹیج عالی مرتبت عالی وقار عالی جناب میرے بہت پیارے بھائی میرے درینہ ساتھی جناب فخر عباس تابش صاحب نو میں التماس گزار ہے کہ تشریف لان اور آقا دی بارگاہ حاضری پیش کر نعرہ تکبیر تے نالے ہن جڑا دیکھو جدے ذوق نال ہونا تسی کہہ رہے ہو نا جی ہونا پتہ چلنا بھی ماشاءاللہ جنہ زور سے گا تے کنی محبت نہ سن رہے ہو سمجھن رہے ہو نا جی نعرہ تکبیر پتہ چل جائے بھی چھان کر دے ذرا نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ رسالہ نعرہ حیدری
मिलाद मुस्तफ़ा। एक नारा बहुत जरूरी है, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत।